बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी औरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। तो जी हमने बनाई थी राशिदा मलिक पे वीडियो, तो आज उनका वो व्लॉग भी आ गया, क्योंकि पहले उन्होंने इंस्टा पे थोड़ा सा वो जो डाला था अपनी व्लॉग का कुछ हिस्सा, तो आज उनका व्लॉग आया तो उस पर भी करेंगे बात, और साथ साथ आपको दिखाएंगे कमेंट जो उनको आए हैं। कमेंट लोगों ने मतलब पूरा भर गया उनका जो है डिस्क्रिप्शन, उनका जो है लोगों ने जो उनको पूछ के मतलब हर बंदा इनका बाप किधर है, इनका बाप किधर है, अब अपने मियाँ को भी बुला लो, आपकी फैमिली कंप्लीट हो जाएगी। क्योंकि एक शोशा छोड़ा गया था ना कि वो भी इनके बाबा जान भी बाहर के मुल्क चले गए, और दो तकरीबन ऐसे कमेंट है वो भी मैंने इधर लगाऊंगी इंशाल्लाह ताला कि आपको यकीन आ जाए। अल्लाह ताला माफ़ करे, रिएक्शन वाले किसी को बुरा नहीं बोलते, लेकिन जो ऑडियंस होती है उनकी मर्जी होती है। दो कमेंट उन्होंने कहा हुआ था क्या इनका अब्बा मर गया है, तो मैं फिर किसी और ने मतलब किसी और ने भी ऐसा ही कुछ कहा हुआ था कि उनकी डेथ हो गई है, कि आपका हंसता बसता घर और जो बंदा यूट्यूब पे था आपकी फैमिली का हिस्सा, और जिसका घर ख़राब करवा के आपने शादी करके अपने 3 बच्चे पैदा किए, और बच्चे भी माशाल्लाह बेटी जवान जो बाहर के मुल्क पढ़ने गई हुई है, और दूसरी भी जवान है जिसके पेपर हो रहे हैं, और छोटा बच्चा भी तकरीबन 10-12 साल का है। तो वो बंदा जब से आपने एक चैनल बनाया था वो आपके साथ वर्क कर रहा था, हर जगह पे बच्चों को स्कूलों में कॉलेजेस में लेके जाना, हर जगह पे ग्रोसरी करना, बच्चों को खाने खिलाने जाना, एकदम से उस बंदे का गायब हो जाना। तो आप लोग किसी को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। मतलब कि आप इंस्टा पे चीज़ें सेल करें तो लोग आके आपको देखें, आप इधर आके यूट्यूब पे व्लॉगिंग करें, लोग आपको हज़ारों में देखें, लेकिन आप अपनी ऑडियंस को इस काबिल ना समझे कि बल्कि आप अपने शोहर को आपने इस काबिल नहीं समझा। ऐसी बात है। हाँ जी। क्योंकि अगर उस शोहर की ज़रूरत होती तो वो जाता कहाँ, और अगर वो गायब हुआ है या किसी वजह से वो खुद छोड़ के चला गया या आप लोगों ने निकाला है घर से, तो आप अपनी ऑडियंस को मतलब के लेके एतमाद में तो आप बात करती, लेकिन नहीं, इन्होंने अपनी ऑडियंस को इस काबिल ही नहीं समझा कि लोग पागल हो रहे हैं। अभी तक तो मैंने अभी 50 मिनट हुए थे इनकी वीडियो को बने, और काफ़ी ज़्यादा इनको व्यूज़ आ चुके थे, और मतलब इनको 50-60 कमेंट भी आ चुके थे, जिनमें तकरीबन इक्का दुक्का थे जो कह रहे थे माशाल्लाह बड़ी प्यारी लग रही हैं, लेकिन सारे के सारे कमेंट इनके बाबा जान को जो बशीर भाई साहब है उनके बारे में थे। लोग उनसे पूछ रहे थे इनसे कि वो किधर है, बेटी आई है, बेटी भी खुश है माशाल्लाह से, इतनी वो खुश है। फिर खाना बना के एयरपोर्ट पे जाके लाया गया, और भाई साहब साथ थे, भाई उनका भरा उनका साथ मम्मा भरा करने लगी उनके भाई साहब उनके भरा उनके साथ थे। तो ना मैंने कमेंट पढ़ा ना, भाई ने तो मुँह सुजाया हुआ, भाई के मुंह पे क्यों 12 बजे हुए थे, तो मैंने देखा तो वो वाकई आपको पता है जो औरतें होती हैं ना वो उनकी तो जो मर्द होता है उनकी नेचुरल ब्यूटी होती है, वो सामने सलोने होते हैं, क्योंकि बहुत कम लोग होते हैं जो बहुत गोरे चिट्टे होते हैं, और जो औरतें होती हैं वो तो आपको पता 100 तरह की क्रीमें, और इनका तो काम है सारा दिन इंस्टा पे बैठ के क्रीमें बेचना और खुले बाल छोड़ के और सारा कुछ करके, तो इन्होंने सारा दिन लोगों के सामने खड़े होना होता है। तो वो बेचारा सीधी सादी शक्ल का बंदा था, और वो कोई हंसा भी नहीं, इन्होंने कोई बात किया तो उसने जवाब दे दिया, एयरपोर्ट गया वो साथ। तो फिर ये घर आई, इन्होंने खाना शाना खाया जो खाना बना के गई थी, और इनकी शक्लें देखिए आपको कहीं से ये औरतें थकी हुई लग रही हैं। किया क्या इन्होंने, कुछ भी नहीं, एक बिरयानी बनाई है, ना कुछ सैलड साथ में, ना कोई रायता, कुछ भी नहीं, एक बिरयानी और साथ में कुछ मीठा बनाया। हम तो इतनी थकी अब नानी के घर जाती हैं, और नानी के घर गई हैं 6 बजे का जो हमारा टाइम था, 7 बज गए हैं, उधर गई हैं। तो पीछे से वो लड़की बगैर दुपट्टे के आई है और पैंट शर्ट पहन के आई है, अजीबो गरीब जो ड्रेस वो वाज पहन के आई। आते उसने फिर माँ ने सूट प्रेस करके रखा हुआ था वो पहना है, तो फ्रेश हुई है, प्यारी लग रही है माशाल्लाह से। बच्चियाँ प्यारी होती हैं, अल्लाह ताला इनका नसीब अच्छा करे, उन्हें हिदायत दे। फिर वो नानी के घर गई हैं, और जैसे वो नानी के घर के अंदर हुई हैं ना, तो माँ ने भी सर पे दुपट्टा कर लिया और बेटियों ने भी, और वो अपने नाना जान के सामने ऐसे गई है ना जिस तरह कोई हमारी मोलमा नहीं होती है। अभी अभी वो मदरसे से आई है दरस दे के। तो मैं यकीन करें ये दोहरी ज़िंदगी बहुत ख़राब है, तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि आप जो हैं ना अगर आप वही नज़र आ रहे हैं तो मेरे ख्याल में बहुत आसान है।
تو باقی یہ ہے کہ جس طرح آپ نے یہ اپنا مطلب باہر سے آئی، ہمیں بھی پتہ وہ باہر پڑھتی ہے، باہر سے وہ بغیر دوپٹے کے آ گئی ہے، ویسا لباس پہن کے آئی ہے، ظاہر ہے ادھر بیٹھتی ہوں گی تو رہتی ہیں تو ایسے ہی کپڑے پہننے ہیں نا، ہمارے ملک میں بھی یہی کچھ چل رہا ہے. پھر یہ ہوا کہ پھر اس کے بعد ادھر آ کے گلے میں دوپٹہ ڈال لیا دونوں بہنیں، پھر وہ بہن کے پیپر ہو رہے ہیں، ان کے اوپر بات ہو رہی ہے، تو پھر یہ کہ ماؤں کا دن منایا گیا تو اپنے بچوں کے ساتھ، تو جن کی مائیں ہیں جی سلامت رہے ہیں، اور جن کی نہیں اللہ پاک جنت دے ان کو. تو پھر یہ اپنے بچوں کو، بیٹے کو آگے کھڑا کر کے اور بیٹیوں کو ساتھ جب کی شب ڈالی ہے، تو ابے کے کوئی ارمان نہیں ہو گئے. جس ابے کی زندگی خطرناک موڑ پہ لا کے آپ نے ختم کر دیا، جس سے پہلی اولاد بھی چھڑوا دی، اللہ کی بندی کیا حساب دو گی اللہ پاک کو جا کے؟ ادھر جب تک جواب نہیں دیتی تو ایسے سوال اٹھتے رہیں گے، کیونکہ آڈینس بھی پوچھ رہی ہے، ریئیکشن والے تو پھر پوچھتے ہیں نا. تو پھر یہ ہے کہ اب یہ جب بچے بڑے ہوئے ہیں تو ان سے بھی باپ کو جدا کر دیا ہے، تو ان کے لیے بھی بدبختی ہے، اور باپ کے لیے بھی بدبختی، اور اولاد کے لیے بھی، جن کے تو چلے گئے اللہ تعالیٰ کی رضا سے، تو وہ تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا نا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ٹائم ہی اتنا دیا ہوتا ہے نا، اور وہ تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں بدقسمتی یا بد نصیبی، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں مصلیحت ہے. تو یہ ہے کہ یہ اگر خدا نخواستہ ان کو کچھ نہیں ہوا اور آپ نے ان کو نکالا یا وہ چھوڑ گیا، تو یہ ساری چیزیں ہیں. پھر وہ بھائی صاحب کے لیے بھی بدبختی ہے، پہلے بچے بھی چھوڑے اور یہ بچے بھی چھوڑ گئے، تو اس لیے ان بچوں کے لیے بھی بہت مطلب بڑا مشکل ترین وقت ہے، ایسی بات ہے نا. تو باقی جی پھر آپ کو کمنٹ میں نے ادھر دکھا دیے ہیں کہ جو لوگ کمنٹ کر رہے ہیں، کیونکہ آپ یہ نہ کہیے گا کہ آپا جان شاید غلط کہہ رہی ہے. نہیں جی نہیں، ہم ریئیکشن والے تو بعد میں ویڈیو دیکھ کے پتہ کرتے ہیں، بتاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہماری آڈینس جیسے دیکھ رہی ہوتی ہے نا، تو پھر وہ آپ سے بار بار پوچھتی ہے، تو پھر دیکھ لینا وہ نیچرل بیوٹی ظاہر ہے. تو پھر کہہ رہی ہے جی ہم تو تھکے ہوئے ہیں، اب ہم سونے لگے. تو مجھے یہ عورتیں کسی جگہ پہ یہ تھکی ہوئی نہیں لگی، فریش فل میک اپ میں تینوں ماں بیٹیاں ہیں. تو جو تھکی ہوئی شکلیں ہوتی ہیں نا، ان کی شکلوں سے پتہ چل جاتا ہے آپ نے کیا تھکنا ہے. آپ کون سی محنت مزدوریاں کرتی ہیں، اے سی والے کمروں میں بیٹھ کے آپ پروڈکٹ بیچ رہی ہوتی ہیں، اور ایک آپ نے بریانی بنائی ہے، وہ بھی نہ بنائے، کوئی میڈ رکھ لیں. جب اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا، لاکھوں کی ارننگ کر رہی ہیں ہر پہلے طرف رکھی ہوئی تھی پورے کام کے لیے، تو رکھی ہوگی اب بھی. ایک بریانی تو بنائی ہے، بریانی کو پتہ کیا دکھایا، اوپر پودینہ اور دھنیا ڈالتے دکھایا بس. تو باقی میں نے تو اتنا ہی دیکھا. تو باقی سارا گھر تو صاف، میں گھر صاف ستھرا کر کے گئی تھی. مجھے نہیں لگتا کہ جتنا مطلب ہے کہ وہ گھر صاف ستھرا خود کرتی ہوگی، ایسی بات ہے. بالکل. تو کریں گی آپ بات؟ بس یہی ہے کہ اب اس کو اپنے شوہر کے بارے میں بتا دینا چاہیے کہ میرا شوہر گم گیا ہے، کہاں گیا، کہاں نہیں گیا، کہاں چھوڑ گیا. میں نے ڈیورس لیے، میں اس سے تنگ آ گئی تھی. تو لوگ تو اسی طرح پیچھا کرتے رہیں گے، ظاہر ہے ان کی ویڈیو بنانا مطلب حرام کر دیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. تو کتنا کو روک سکتے ہیں، دینا ہی پڑے گا. ہاں ایک کنٹینٹ جب دے دیا یوٹیوب نے ان کو بھی اور دے دیا سب کو، تو پھر ان کو بتانا چاہیے. نہیں بتائیں گی تو پھر اسی طرح ویڈیوز بنتی رہیں گی. ایسا ہی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.